अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यार विज़न न्यूज़ और मैं हूँ शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, आज एक बहुत बड़ी न्यू अपडेट है यूरोप के हवाले से कि यूरोप ने क्या सख्ती की है और ये कानून जो है ये 12 जून से 2026 लागू हो चुका है। वो क्या सख्ती की है जो लोग इल्लीगल तरीके से बेशक वो समंदर के रास्ते से या फिर वो बाय रोड चोरी किसी कंट्री के ऊपर के अंदर दाखिल होना शुरू होते हैं या आते हैं, तो उनके लिए सख्ती बहुत ज़्यादा कर दी गई है। यानी कि जो डंकी लगा के लोग आते हैं। एक तो बॉर्डर जो है वो बहुत ज़्यादा सख्त कर लिए गए हैं और दूसरे नंबर पे अगर आप पकड़े जाते हैं वहीं पे, तो वहीं पे आपका हर काम जो है वो करते हैं। यानी कि आपका सबसे पहले तो बॉडी सिटी स्कैन होगा, उसके बाद आपके फिंगरप्रिंट्स वगैरह जो हैं वो होंगे, आपकी हर चीज़ जो है वहीं पे की जाएगी। और अगर आप वहाँ पे नहीं पकड़े जाते तो इंटर होके आप पकड़े जाते हैं तो तब भी आपके साथ यही सलूक किया जाएगा। बेशक आप किसी और यूरोपियन कंट्री से यानी कि बहुत पहले ये सिलसिला चलता था कि अगर आप फ्रांस के अंदर हैं, एक्सपोज़ करें तो फ्रांस के अंदर आपने असाइलम क्लेम किया हुआ है, तो वहाँ पे आपका रिजेक्ट हो जाता है असाइलम आपकी, तो फिर वो आपको मुल्क छोड़ने का बोलते हैं। तो फिर जब आप देखते हैं जी कि ये तो हमें अब मुल्क छोड़ना पड़ेगा, तो आप वहाँ से डंकी लगा के किसी दूसरी कंट्री में एंटर होते हैं। फ्रांस अगर आप फ्रांस में हैं तो आपकी कोशिश होगी कि मैं जर्मनी में जाऊँ क्योंकि वो जर्मनी का बॉर्डर जो है वो साथ में लगता है, तो आप जर्मनी आएँगे आते थे और वहाँ पे आके आप फिर दोबारा से अपना असाइलम केस जो है वो जमा कराते थे। तो वो कुछ चलता था, बहरहाल वो एक अलहदा एक प्रोसीजर है, बहरहाल अब वो चीज़ें भी उन्होंने ख़त्म कर दी हैं। कि अगर आप कहीं दूसरी कंट्री से भी आके शेंगन की तो आप अपना असाइलम केस जो है वो कराते हैं, तो वो आप फौरी तौर पे उनको पता चल जाएगा और आपको डिपोर्ट किया जाएगा। जैसे ही वो शख्स पकड़ा जाएगा, उसकी 7 डेज़ के अंदर-अंदर आइडेंटिटी जो है वो चेक की जाएगी। 7 डेज़ से ज़्यादा का टाइम जो है उसको नहीं दिया जाएगा और उसकी हर चीज़ जो है वो चेक कर दी जाएगी, उसकी हेल्थ भी जो है वो चेक होगी। कहाँ से वो शख्स आया, हर चीज़ यानी कि डेटा जो है उसका सेव कर दिया जाएगा ताकि वो कहीं भी अगर दूसरी कंट्री में भी जाके अगर इल्लीगल तरीके से वो बॉर्डर क्रॉस करता है, तो तब भी जो है सब कुछ पता चल जाएगा क्योंकि वो सेफ हो चुका हुआ है। अच्छा जी, यहाँ पे एक पॉइंट जो है, वो बड़ा ज़बरदस्त पॉइंट है कि अगर आप फ़र्ज़ करें, किसी ऐसी कंट्री से आए आए हैं, जो कि आप आके इस कंट्री में यानी कि शेंगन की किसी भी कंट्री में क्लेम करते हैं असाइलम का, कि मेरे हालात ख़राब हैं और आप ऐसी कंट्री से हैं जिसके हालात ख़राब नहीं हैं। इस वक़्त जो चल रहा है, पाकिस्तान के हालात ख़राब नहीं है, जो कि लिस्ट के अंदर शामिल है। पाकिस्तान के हालात ख़राब नहीं है, इंडिया के हालात ख़राब नहीं है, बांग्लादेश के हालात ख़राब नहीं है। अगर आप इन कंट्रियों से आए हैं, कुछ और भी कंट्रीज़ हैं, यानी कि जिनकी असाइलम एक्सेप्टेड रेशियो जो है 20% से कम है। यानी कि अगर उनके 20% तक के केस जो हैं वो मंज़ूर हो चुके हुए हैं, जिन्होंने असाइलम लिया है, तो अब वो उनके कंट्री जो है वो सेफ है। तो उन लोगों ने जो है आके एप्लीकेशन दी है असाइलम की, तो उनको उनका एक फ़ास्ट ट्रैक बना दिया गया है कि इनको फ़ौरी तौर पे सबसे पहले जो है, इनको देखा जाए और वो आपका केस जो है जितनी जल्दी होगा, वो उतनी जल्दी आपका केस जो है इन कंट्रियों के लोगों का सबसे पहले सुना जाएगा। अगर तो वो रखने के काबिल हैं, उनके केस इस किस्म के हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ उनको फ़ौरी तौर पे जो है डिपोर्ट कर दिया जाएगा, उनकी अपनी होम कंट्री में और ये एक मुआहिदा भी हो चुका है इन कंट्रियों के साथ। पाकिस्तान के साथ भी हो गया मुआहिदा, इंडिया के साथ भी मुआहिदा हो चुका है, बांग्लादेश के साथ भी मुआहिदा हो चुका है और भी काफ़ी सारी ऐसी कंट्रीज़ हैं जो सेफ हैं इस वक़्त जिनके हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ़ अगर प्रॉब्लम है तो फ़ाइनेंशियल प्रॉब्लम है। उनको जान की कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं, ऐसी कंट्रियों के अंदर जिनको जान की प्रॉब्लम होती है। वो भी इस गवर्नमेंट को शेंगन की गवर्नमेंट को ये भी मालूम है कि कौन-कौन से ऐसे लोग हैं, जिनको अपनी जान की प्रॉब्लम है, जान बचानी है
تو ان کو رکھ لیا جاتا ہے اور رکھ لیا جائے گا، یعنی کہ یہ ایک چیز جو ہے، اور اگر کوئی آ کے صرف فائنینشیل اپنی پرابلم بتاتا ہے کہ جی میرے پاس جاب نہیں ہے اور میرے پاس مطلب رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے، تو یہ کوئی اسائلم جو ہے نہیں بنتا، لہٰذا ان کو فوری طور پہ جو ہے ڈپورٹ کیا جائے گا۔ مطلب کہنے کا یہ ہوا، اس کا نچوڑ جو نکلتا ہے وہ یہ نکلتا ہے کہ جو ایسی کنٹریوں سے آئیں گے لوگ، ان کا 12 ویک کے اندر اندر، یعنی کہ 3 منتھ کے اندر ان کا فیصلہ کر دیا جائے گا کہ کیا یہ اس قابل ہیں کہ ان کو رکھا جائے یا ان کو ڈپورٹ کیا جائے۔ تو پھر 3 مہینے کے اندر اندر ان کو ڈپورٹ کیا جائے گا اور ان کا اپیل کا حق بھی نہیں دیا جائے گا ان کو۔ اور یہ اب پرانے طریقے سے نہیں ہوگا، جب آپ کی ہر چیز جو ہے ان کے پاس سیف ہو جائے گی، آپ کی آئیڈینٹی جو ہے اس کو چیک کر دیا جائے گا، تو اگر آپ کا فیصلہ جو ہے کورٹ نے ریجیکٹ کر دیا ہے، تو آپ کو یہ ڈپورٹ کی کریں گے، کر دیا جائے گا آپ کو، پہلے کی طرح نہیں ہوگا۔ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ اگر آپ کو کورٹ سے آرڈر آ بھی گئے ہیں کہ جی آپ کا کیس ہم نے ریجیکٹ کر دیا ہے، تو آپ اپنی ہوم کنٹری جائیں اتنے دن کے اندر اندر، ایون کہ گورنمنٹ ان کو ٹکٹ وغیرہ بھی خود ہی خرید کے دیتی تھی۔ تو اس وقت لوگ کیا کرتے تھے کہ ادھر ادھر غائب ہو جاتے تھے، یعنی کہ وہ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا وہ دوسری کنٹری میں چلے گئے، یا وہیں پہ جتنا ٹائم گزارا ان کا ہوتا تھا چوری چھپے، تو وہ وہاں پہ چھپ کے رہتے تھے یا پھر اپیل کر دیتے تھے۔ اب وہ بھی چکر انہوں نے ختم کر دیا ہے، گورنمنٹ نے، یہ شنگن یونین نے جو ہے یہ فیصلہ، یہ قرارداد جو ہے وہ انہوں نے پاس کر دی ہے کہ اب نہیں، کوئی چانس نہیں دیا جائے گا، یعنی کہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر طرف سے جو ہے وہ راستے جو ہیں وہ بند کیے جا رہے ہیں۔ یہ میں کیوں آپ کو یہ نیوز دے رہا ہوں؟ کیونکہ بہت سارے ایجنٹ جو ہیں وہ آپ کو اب بھی یہ کہیں گے کہ جی میں آپ کو فلاں کنٹری کا ویزا جو ہے وہ لگوا دیتا ہوں، آپ وہاں سے وہاں چلے جائیں گے، میں آپ کو جاب دلا دوں گا، میں آپ کو یہ کر دوں گا، میں آپ کو وہاں پہ رکھوا دوں گا یا کر دوں گا۔ کوئی بھی ایسا چکر نہیں ہوگا۔ ہاں، اگر تو آپ لیگل طریقے سے آتے ہیں شنگن کی کسی کنٹری میں بھی، تو وہ ایک الگ بات ہے، وہ ایک علیحدہ چیپٹر ہے، اس کے طریقہ کار اور ہیں۔ ہم آج جو بات کر رہے ہیں وہ ان لیگل طریقے سے کی بات کر رہے ہیں، جو کہ بارڈر کراس کیا جاتا ہے یا وہ سمندری راستوں سے جو لوگ آتے ہیں، جیسا کہ اٹلی میں بے شمار آتے ہیں لوگ، یونان میں بے شمار لوگ آتے ہیں، تو یہ سب کچھ اب ختم ہو گیا 12 جون اس منتھ کا۔ اچھا جی، اس کے ساتھ ساتھ میں ایک چیز اور بھی بتاتا چلوں، جو کہ اچھی چیز ہے ان لوگوں کے لیے جو آلریڈی اسائلم کیس جن کا چل رہا ہے، ان کے لیے یہ بہت اچھی خبر ہے۔ وہ خبر کیا ہے کہ اگر پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ اگر آپ کا کیس چل رہا ہے، یہاں پہ اسائلم کیس چل رہا ہے، تو آپ کو 9 منتھ کے بعد، 9 مہینے کے بعد کام کرنے کی اجازت دی جاتی تھی۔ لیکن اب جو فاسٹ ٹریک ہے، جو فیصلہ اب کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ نہیں، 9 مہینے نہیں، آپ کو ویٹ کرنا پڑے گا۔ اب 6 مہینے کے اندر اندر جو ہے آپ کو کام کرنے کی اجازت جو ہے دے دی جائے گی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو آلریڈی پہلے سے جن کے کیس چل رہے ہیں اور ان کے کیس عدالت میں لگے ہوئے ہیں، ابھی تک ان کا کوئی فیصلہ نہیں ہو پایا، یا پھر انہوں نے اپیلیں کی ہوئی ہیں اور ان کے کیس میں کچھ جان ہے تھوڑی بہت، تو وہ ابھی رک رہے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا کیا کرنا ہے، اور بہتر ہے کہ ان کو اب کام کی اجازت جو ہے وہ جلد دی جائے۔ پہلے 9 مہینے کا ٹائم ہوتا تھا، 9 مہینے کے بعد آپ کو جو ہے کام کی اجازت مل جاتی تھی، اب جو ہے انہوں نے 6 منتھ کے بعد آپ کو کام کرنے کی اجازت جو ہے وہ شروع کر دیں گے۔ اچھا جی، اس نئے قانون کا جو مطلب ہے وہ یہی ہے کہ اب یورپ جو ہے ان لیگل لوگوں کے اوپر مکمل جو ہے وہ کنٹرول کر چکا ہے، لہٰذا آپ کسی بھی ایجنٹ کے جھانسے میں مت آئیے گا۔ اگر آپ ایجنٹ کے جھانسے میں آئیں گے تو جناب آپ کا پیسہ تو ضائع ہوگا ہی ہوگا، آپ دوبارہ سے پھر واپس وہیں اسی کنٹری میں ڈپورٹ ہوں گے اگر آپ نے ایجنٹ کی بات مانی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ جینین اور آفیشل جو نیوز ہے، اپڈیٹ ہے، آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی اسے لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کریں اور ان لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچائیں، ان لوگوں کو شیئر کریں جو لوگ غلط طریقے سے یورپ آنا چاہتے ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی ویڈیو کے اندر۔ اللہ حافظ۔